अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। अमेरिकी फ़ौजें ईरान के इर्द गिर्द इकट्ठी हो रही हैं और बड़े पैमाने पे हमला करने की आप कह लें कि तैयारी नज़र आती है, जबकि हमें ये भी नज़र आता है कि जिनको बिल्कुल न्यूज़ में आने से रोका जाता है, चंद एक चैनल्स दबे दबे मामलात में बता देते हैं कि ईरान की कितनी तैयारी है। जो ईरान की तैयारी नज़र आती है हम उसके ऊपर भी बात करेंगे, जो अमेरिका की तैयारी नज़र आती है हम उसके ऊपर भी बात करेंगे, जबकि इसराइल हमें इस सारी गेम में पीछे अमेरिका के तो इसराइल ही नज़र आता है, लेकिन उसकी अपनी कंसर्न क्या है और इलाके में क्या ऐसा हो सकता है कि जो कि बहुत ही भयानक हो सकता है इस दुनिया के लिए। उसके ऊपर हम बात करेंगे। इसके साथ साथ हम लोकल जो पाकिस्तान की सियासत है उसके ऊपर भी बात करेंगे। लेकिन आपसे दरख्वास्त यही है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें जनाब। अहम तरीन मालूमात जो उनसी है वो वक्त से बहुत पहले दे देते हैं, बाद में फिर वो सच साबित होती हैं, या करीब करीब में कोई बड़ा साफ़ी जब उसको बताता है तो वो पूरी की पूरी जो है ना, आप कह लें क्रेडिट ले जाता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। देखें, इस इलाके में जिस तरीके से अमेरिका अपने आप को इकट्ठा कर रहा है और बता रहा है और ये सारी सूरत हाल निकाल रहा है, तो उसके अंदर दो चीज़ें हैं। क्या अमेरिका के अंदर जब ये एक्सरसाइज होती हैं, क्या इनमें करप्शन होती है या कि नहीं होती? तो आप ये देख सकते हैं कि 2001 में एक वाक़या होता है 9/11 जिसको कहते हैं, फिर 2021 के अंदर 15 अगस्त को यहाँ से फ़ौजें निकलती हैं। इस दौरान में अमेरिकन ज़बान के कितने डॉलर इस्तेमाल होते हैं यहाँ पे? तकरीबन 3 से 4 ट्रिलियन डॉलर इस्तेमाल होते हैं, नॉट जीडीपी इस्तेमाल होते हैं, बस गए फ़ारिग हो गए। जो एक खातून को घर में लाख रुपए लेट सपोज़ किसी को कम और किसी को ज़्यादा मिलता है, तो वो उसको 1 लाख रुपए नहीं मिलता, 1 लाख रुपए पेपर मनी मिलती है जिसको जीडीपी कहते हैं। यानी कि जैसे उसके हाथ में आते हैं तो वो स्कूल के बच्चों की फ़ीस देती है, यूटिलिटी बिल्स देती है, करते कराते उसके पास लाख रुपए में से आप कह लें कि 30-40 हज़ार बचता है। फिर उसमें वो खाने पीने के लिए चीज़ें लेके आती है और सारा निज़ाम चलता है। तो करते कराते वो जो उनके पेट में जाता है वही उसकी असल होती है। तो यानी कि 20% भी आपके हाथ में असल नहीं आता, बाकी जो 80% होता है वो वापस सिस्टम के अंदर चला जाता है। इसको जीडीपी कहते हैं, जनरल ग्रोथ प्रोडक्ट, या जो भी होता है। यानी कि ये एक निज़ाम होता है दुनिया का। जबकि जो स्पेंड होता है ना, कि लेट सपोज आपने किसी को दिए पैसे कि लाख रुपए ये लो आप, तो वो आप लाख रुपए देते हैं, जबकि आप खुद जब इस्तेमाल करते हैं तो वो लाख रुपए इस्तेमाल नहीं करते, वो 20,000 ही इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि वो घूम के किसी और तरीके से कहीं और जा रहा होता है। तो यहाँ पर जो स्पेंड हुआ है ना 3 से 4 ट्रिलियन डॉलर, तो वो अमेरिकन अवाम का जीडीपी नहीं हुआ, वो असल रकम निकल गई। तो ये दुनिया की सबसे बड़ी करप्शन इसको कह सकते हैं, कि तालिबान से जान छुड़ाई और फिर तालिबान को हुकूमत दे के बाहर निकल आए, और वो उस वक्त के मुकाबले में 10 गुना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, मसाइल ज़्यादा खड़े कर रहे हैं, कोई फ़ायदा ना हुआ। लेकिन अवाम वो जी दहशतगर्दी जी फलाना था, मार दिया, पकड़ लिया, घूम लिया, लुट गई अमेरिका की अवाम, यूरोप की अवाम, बाकी जुंदना अब हम देख रहे हैं। अब हम आ जाते हैं मौजू की तरफ। देखें, इस वक्त में भी जिस तरीके से अपना बैरी बेड़ा लेकर पहुंचा हुआ है कि जी मिसाइल फायर कर देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। अगर ईरान लेट सपोज वो ये देख रहा है कि मेरी तबाही इस कदर शदीद होगी कि अफ़गानिस्तान से भी हमारा बुरा हाल होगा, हम रोटी को तरसेंगे, तो उसके जहन में क्या प्लान होगा? उनके पास क्या वो रजीम चेंज करना चाहते हैं वहाँ अमेरिकन? तो उनका हक क्या बनता है? उनका कोई हक नहीं बनता। वो जिस तरीके से रह रहे हैं ईरानी, वो उनकी आवाम का मसला है। आवाज़ उठा रहे हैं, ठीक है, चेंज करना चाहते हैं कर लेंगे, तब्दीली करना चाहते हैं कर लेंगे। ईरान के अंदर की सूरत हाल पूरी दुनिया दिखाने के लिए तैयार नहीं है कि अवाम को वहाँ पे तकरीबन तकरीबन वही सहूलियात हासिल हैं जो यूरोप को हैं, लेकिन उसको दिखाने के लिए तैयार नहीं है, चंद मखसूस लोगों की आवाज़ें दिखाते हैं। तो इस तरीके से तो नहीं काम बनता। अब मैं आपको बताता हूँ कि वहाँ पे क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं। अगर ईरान के ऊपर हमला होता है तो कुछ चीज़ें होती हैं बता दी जाती हैं, ऐलान नहीं किया जाता उसको। तो
جو مڈل ایسٹ کے بڑے شہر ہیں نا وہ اس کی زد میں آئیں گے موسٹ پروبیبلی، یا یہ کہہ لیں کہ یہ اطلاعات ہے، اور وہ اس لیے آئیں گے کہ یہ سارے ممالک جو ہے نا بیٹھ کے تماشا دیکھ رہے ہیں اور ایک کے بعد دوسرے کا نمبر لگا ہوا ہے، تو اس لیے وہ ممالک بھی کھل کھلا کے نہیں، کمزور ہیں، کیونکہ بادشاہتیں ہیں، سلطانیت ہے، قبضے ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس کو ہم کھل کھلا کے بات بھی نہیں کر سکتے، تو وہ ڈرتے بھی ہیں، تو یہ چیز جو ان سے نا بالکل واضح ہے۔ تو یہ چیز آپ دیکھ لیں کہ یہ امریکہ کے لیے نا ان افورڈیبل ہوگا، جیسے درہم ہے، دینار ہے، ریال ہے، یہ تمام جو کرنسیز ہیں نا یہ اٹیچڈ ہیں امریکہ کی ڈالر کے ساتھ اٹیچڈ ہے۔ امریکہ کا ڈالر اوپر جاتا ہے، یہ 33 پوائنٹ سم تھنگ% جو ہے نا یہ درہم ہے، جو یو اے ای کا درہم ہے ڈالر کا، یعنی کہ وہی ریٹ رہتا ہے ڈالر کے ساتھ اٹیچڈ ہے۔ اگر خدا نہ خواستہ اتنا بڑا کوئی بحران آتا ہے تو پھر وہ امریکہ کے اوپر بھی بڑا برے اثرات ہوں گے۔ اب بات آ جاتی ہے کہ وہ جو افغانستان میں جو ہوئی تھی صورتحال، کیا وہی ہونے جا رہی ہے؟ یہ لمحہ فکری ہے کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جو ٹریپ میں لانے والا ہوتا ہے نا خود ٹریپ میں آیا ہوا ہوتا ہے۔ اس دفعہ امریکہ کیا یہ جنگ افورڈ کر سکتا ہے؟ کیا وہ امریکہ جو $2 کا گیلن دودھ کا، جب جنگ شروع ہوتی ہے تو وہ $2 کا ہوتا ہے، $2 کا ہوتا ہے، اور جب جنگ ختم ہوتی ہے تو وہ $10 کا ہو جاتا ہے، تو 5 گنا قیمت جو ان سی ہے نا وہ ہو جاتی ہے دودھ کی۔ اسی طریقے سے ڈبل روٹی کی، آپ چینی کی اور پاستے کی قیمت دیکھ لیں، وہ اس سے بھی زیادہ ہوئی ہے۔ تو یہ افسوسناک بات ہے، اور کمائی جو ہے وہ آپ سمجھ لیں کہ ڈبل ہوئی ہے، بس اتنا فرق پڑا ہے۔ جو 400 ویک کا کماتا تھا وہ آج 800 ویک کا کما رہا ہے، بس اتنا فرق پڑا ہے، اور قیمتیں 5 گنا سے 6 گنا زیادہ ہوئی ہیں۔ تو اب لوگ جو ان سے نا وہ سوال تو نہیں کر پا رہے، لیکن وہ سوچ ضرور رہے ہیں کہ یار یہ ہو کیا رہے، کس قسم کی جنگیں ہیں، امریکہ کو کیا سوجی ہوئی ہے کہ اگر وہاں پہ جا کے، اور پھر اگر امریکہ کے اوپر اٹیک ہو جاتا ہے پھر ان کا مسئلہ بن جائے گا نا کا، تو کتنی کٹے گی اپنا امریکن عوام، یہ بڑا مسئلہ ہے۔ بہرحال اللہ تعالیٰ سب کے لیے بہتری کا معاملہ رکھے۔ پاکستان کو بڑے محتاط طریقے سے آگے بڑھنا ہوگا۔ پاکستان کے اندر پیچھے یہ جو لوٹ مار کے پروگرام جن کو ہمارے بے ایمان صحافی کہتے ہیں تجربہ کرتے ہیں، تجربہ کو نہیں کرتے، یہ سب جو ہے نا لوٹرز آتے ہیں اور جناب تم یوں کرنا، تم یوں کرنا، سب ارب پتی ہو کے گئے ہیں، اور جو موجود ہیں وہ پرانوں پہ ہاتھ نہیں ڈالتے، اس لیے متنازع بھی ہوتے ہیں، اور ہر ایک بندہ یہ کہتا ہے انہوں نے بھی جاتے ہوئے یہی کرنا ہے۔ تو یہ ایک لمحہ فکری ہے، تو پاکستان کے اندر بھی سسٹم کو جو ہے نا دیکھنا ہوگا، اپنے اوپر اپنے گریبانوں میں جھانکنا ہوگا۔ یہ تنقید ہے فار اصلاح، یہ تنقید برائے تنقید نہیں ہے۔ اگر ایسا نہیں کریں گے تو پھر ہاں، جیسے احتساب کے دائرے میں اپنا سیاست دان آتا ہے، تو اس طریقے سے وہ احتساب کے دائرے میں سب کو آنا چاہیے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔ ہاں، ایک چھوٹی سی بات جو رہ گئی، میں اللہ حافظ کر بیٹھا، کہ جو لوکل اس میں جو سیاست چل رہی ہے، دیکھیں گورنمنٹس بہت اچھے طریقے سے کام کر رہی ہیں، ماں سوائے پیپلز پارٹی کی اور کے پی میں پی ٹی آئی کی، باقی سارا جو ہے نا بہت اچھے طریقے سے کوشش کر رہے ہیں بہتری آنے کی۔ عمران خان کا جو مسئلہ ہے نا، جس کو یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ کانا ہو چکا ہوا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کچھ کہہ رہا ہے، کوئی کہتے ہیں کہ جناب وہ جو مشقتی تھا، عمران خان نے اس کو گالیاں دیں، اور جو کوئی کڑھائی شڑائی بنائی تھی اس نے، اس کا جو چمچہ تھا وہ مشقتی نے عمران خان کی آنکھ پہ مارا ہے، اور جس کی وجہ سے اس کی آنکھ جو ہے وہ ڈیمیج ہو گئی ہے، اور اس کے لیے جو ہے نا فوری طور پر اس کو ہفتے اور اتوار کی رات کو لایا گیا اور اس کا آپریشن وغیرہ کیا گیا، لیکن آنکھ نکل گئی ہے، یعنی کہ وہ بالکل کانا ہو چکا ہوا ہے۔ اب یہ باتیں چل رہی ہیں، کون سی بات سچ ہے، کتنی سچ ہے، یہ جو ہے نا یہ اپنا وقت بتائے گا، یا عمران خان کی تصویر آئے اصل میں تو تب پتہ لگے گی۔ تو مشقتی کو بھی کہا جا رہا ہے کہ جناب اس کو آئیڈو سائیڈو کر دیا گیا ہے، جس طریقے کی خان صاحب نے اس کو گالیاں دیں اور اس نے چمچہ آنکھ پہ دے مارا، اور گرم گرم تھا اور کڑھائی شڑائی بنائی تھی، اس کے اوپر ہی کوئی گڑبڑ ہوئی ہے، واللہ عالم۔ تو ٹھیک ہے جی، بات کرتے رہیں گے، اللہ حافظ۔